बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं एहसन कुरैशी एडवोकेट। आज का जो हमारा लेक्चर है सीआरपीसी का लेक्चर नंबर 107 और जो टॉपिक है आज हम डिस्कस करेंगे कि क्रिमिनल कोर्ट या फौजदारी अदालत जो है वो किस तरह किसी फैसले को अनाउंस करती है। प्रोनाउंसमेंट ऑफ जजमेंट या डिलीवरी ऑफ जजमेंट का क्या तरीक़ाकार होगा, क्या जजमेंट पूरी पढ़ी जाती है या उसका कुछ हिस्सा पढ़कर सुनाया जाता है, क्या जजमेंट जो है वो मुल्ज़म की मौजूदगी में पढ़ी जाना ज़रूरी है या अनाउंस किए जाना ज़रूरी है। अगर जो जजमेंट है वो जज क्रिमिनल कोर्ट जो है वकला की पार्टीज़ की या वकला की अदम मौजूदगी में प्रोनाउंस करते तो क्या वो इस वजह से इनवैलिडेट हो जाती है। इसके ऊपर आज हम डिस्कस करेंगे। इस हवाले से जो रेलिवेंट सेक्शन है जिसको आज हम तज़किरा करेंगे वो सेक्शन है 366 सीआरपीसी। उसके 4 सब सेक्शंस हैं। 1 बाय 1 हम सब सेक्शंस को डील करते हैं, डिस्कस करते हैं। अब जो सेक्शन है सब सेक्शन 1 366 का सब सेक्शन 1, उसके अंदर ये लिखा गया है कि जो जजमेंट है क्रिमिनल कोर्ट फौजदारी अदालत जब जजमेंट प्रोनाउंस करेगी तो उसका तरीक़ाकार लिखा गया है कि सबसे पहले कि जजमेंट ओपन कोर्ट में जो है प्रोनाउंस की जाएगी। एक बात। दूसरी बात सब सेक्शन 1 में लिखी गई है कि जजमेंट ओपन कोर्ट में भी प्रोनाउंस की जाएगी और उस ज़बान में प्रोनाउंस या उस ज़बान में फ़ैसला सुनाया जाएगा जो अदालत की लैंग्वेज हो, अदालत की ज़बान हो, या वो लैंग्वेज जिसको वकील, मुल्ज़म का वकील या मुल्ज़म समझता हो, अंडरस्टैंड करता हो, उस लैंग्वेज में जो है जजमेंट प्रोनाउंस की जाएगी, फ़ैसला सुनाया जाएगा। ये सब सेक्शन 1 में लिखा गया। सब इसी के आगे जो प्रोवाइज़ो क्लास है सब सेक्शन 1 की प्रोवाइज़ो क्लास, उसमें लिखा गया है कि अगर मुल्ज़म या प्रोसिक्यूशन साइड से यानी कि मुस्तगीस साइड से इस्तगासा की तरफ से या मुल्ज़म साइड से अगर कोई ये रिक्वेस्ट करे अदालत से कि जनाब पूरी जजमेंट पढ़कर सुनाई जाए। नॉर्मली हम देखते हैं कि जो उसका जिस्ट होता है, जो खुलासा होता है, जो फ़ैसला होता है एंड पर जिसमें सज़ा मेंशन की जाती है उसको पढ़कर सुनाया जाता है। मगर प्रोवाइज़र क्लास में लिखा गया है सब सेक्शन 1 366 के सब सेक्शन 1 में क्या जो प्रोवाइज़र क्लास है उसमें लिखा गया अगर वो रिक्वेस्ट करते हैं, चाहे मुल्ज़म करे या उसका वकील करे, इस्तगासा मुस्तगीस की तरफ से रिक्वेस्ट की जाए या उनके वकील की तरफ से की जाए कि जज को कहा जाए कि पूरा फ़ैसला पूरे का पूरा पढ़कर सुनाया जाए फ़ैसला, तो वो फिर बाउंड है कि वो उसको पूरा पढ़ेंगे, रीड डाउन करेंगे। अब सब सेक्शन 2 में लिखा गया है कि जो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा था क्या मुल्ज़म की मौजूदगी में फ़ैसला सुनाना चाहिए। सब सेक्शन 2 में लिखा गया है कि जब भी जजमेंट डिलीवर की जाएगी, फ़ैसला जजमेंट प्रोनाउंस की जाएगी, तो मुल्ज़म अगर कस्टडी में है तो ये मैंडेटरी है कि उसको अदालत के सामने पेश किया जाए ताकि वो फ़ैसला सुन सके। अगर कस्टडी में नहीं है, ज़ेर हिरासत नहीं है, ज़मानत पर है, तो फिर भी वो कहा जाएगा कि उसको बताया जाए कि वो अदालत में आए और फ़ैसला सुने। अब इसके अंदर सब सेक्शन 2 की कुछ एक्सेप्शंस हैं जहां मुल्ज़म की अदम मौजूदगी में भी फ़ैसला सुनाया जा सकता है। उसमें क्या है, वो 3 किस्म की एक्सेप्शंस हैं। एक बात, कोई मुल्ज़म ऐसा है जो ट्रायल के दौरान जिसने इस्तिस्ना की आज़री माफ़ी की दरख्वास्त दी हुई थी और पूरे ट्रायल के दौरान आज़री माफ़ी की उसने दरख्वास्त दी और वो पेश नहीं हो रहा था, तो जब जजमेंट डिलीवर होने लगी तो उस वक्त भी वो अपने वकील के ज़रिए जो है वकील उसका अगर पेश हो जाए तो उसके सामने भी फ़ैसला सुनाया जा सकता है। एक तो ये बात। दूसरी बात ये कि जहाँ जो सज़ा है वो फ़ाइन की सज़ा होनी हो उसे, यानी कि कोई ऐसा जुर्म उसने किया जिसमें उसको सज़ा फ़ाइन होना है, कैद की होनी नहीं है, फ़ाइन की सज़ा। तो उस अगर फ़ाइन होना है, जुर्माना होना है, उसकी सेंटेंस होनी है, तो फिर भी जो है वो अपने वकील को पेश कर सकता है और वकील के ज़रिए जो है वो वकील के सामने जो है जजमेंट पढ़कर सुनाई जा सकती है जो मुल्ज़म का वकील होगा। तीसरी सूरत हाल ये है कि हालात व वाक़यात से लग रहा है कि मुल्ज़म ने बरी हो जाना है, तो एक्विटल का केस है तो उसमें भी मुल्ज़म के लिए ज़रूरी नहीं कि वो आकर अदालत में
جو ہے فیصلہ سنے وہ اس کے وکیل کے سامنے فیصلہ سنایا جا سکتا ہے۔ یہ 3 ایکسیپشن تھی سب سیکشن 2 کی۔ اب سب سیکشن 3 کے اندر لکھا گیا ہے کہ جو ججمنٹ ہے اگر پارٹیز کی عدم موجودگی میں سنا دی جائے تو کیا وہ ججمنٹ انویلیڈیٹ ہو جائے گی؟ تو اس میں لکھا ہوا ہے کہ ہرگز نہیں۔ اگر کسی وجہ سے پارٹیز کو نوٹس نہیں ہو سکا تھا یا کوئی اومیشن ہو گئی نوٹس میں، ان کو مطلع نہیں کیا جا سکا تھا، یا پارٹیز کسی وجہ سے نہیں آ سکی، ملزم یا اس کا وکیل یا کوئی بھی پارٹی اگر وہ اس ڈیٹ فکس کی گئی تھی جس کے حوالے سے بتایا گیا تھا، اگر پراپرلی نوٹس سرو نہیں ہو سکے، اس نوٹس نہیں دیا جا سکا اس ڈیٹ کے حوالے سے کہ اس ڈیٹ کو فیصلہ اناؤنس ہونا ہے، یا کسی اور وجہ سے اگر کوئی پارٹی اگر پیش نہیں ہوئی اور فیصلہ سنا دیا گیا ہے، تو محض پارٹیز کی ایبسنس کی وجہ سے وہ فیصلہ انویلیڈیٹ نہیں ہوگا، وہ فیصلہ برقرار رہے گا۔ یہ سب سیکشن 3 کے اندر لکھا گیا ہے۔ سب سیکشن 4 میں لکھا گیا ہے کہ اس سیکشن کا ہرگز مطلب یہ نہیں کہ یہ 537 کے اندر جو ریگولرٹیز ہیں اس کو یہ لمٹ کر دیتا ہے، اس کو محدود کر دیتا ہے۔ یعنی کہ ہم نے پڑھا تھا کہ 537 سیکشن CRPC کے اندر کچھ ریگولرٹیز کا ذکر تھا کہ ٹرائل کے دوران ریگولرٹی اگر کمٹ ہو جائے تو وہ ٹرائل ہی جو ہے ویشیٹ ہو جاتا ہے، اور اس ٹرائل کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی اور عموماً ریمانڈ ہو جاتے ہیں کیسز۔ تو یہاں جو اس حوالے سے لکھا گیا ہے اس کے اندر یہ کہا گیا کہ یہ اس کو لمٹ نہیں کرتا 537 میں جو لکھی گئی ہیں۔ اب ایک اور چیز بھی ہے، چونکہ وہاں تو ٹرائل چل رہا ہوتا ہے، ٹرائل کے دوران کوئی اگر ایسی کوئی جس کو مٹیریل ڈیفیکٹ رہ گیا ہے یا ارریگولرٹی کمٹ ہو گئی ہے تو اس کا تو ٹرائل پہ اثر ہونا ہے۔ یہاں تو فیصلہ سنانا ہے، تو اگر پارٹی نہیں بھی آئی تو فیصلہ تو آلریڈی لکھا جا چکا ہوتا ہے، وہ پروناؤنس کرنا ہے، تو اس میں سچ کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہوگا اگر کسی وجہ سے کوئی پارٹی اگر پیش نہ ہو سکی ہو فیصلے والے دن، جس دن فیصلہ سنایا جائے، تو اس کا کوئی اتنا اثر فیصلے پر نہیں ہوگا۔ اور اس حوالے سے یہ اس کے اندر لکھا گیا ہے جو سب سیکشن 4 ہے، سب سیکشن 3 کے اندر لکھا گیا ہے اس حوالے سے۔ سو یہ ویوز جو 4 سب سیکشنز ہیں 366 کے سب سیکشن 4، ان کے اوپر ہم نے سیر اصل گفتگو کرنے کی کوشش کی۔ پہلے میں اس نے بتا دیا کہ جو سب سیکشن ہے کہ اوپن کورٹ میں ہوگا، اور جو ججمنٹ ہے وہ اس کورٹ کی زبان میں پڑھی جائے گی یا اس زبان میں جو ملزم یا اس کا وکیل انڈرسٹینڈ کرتا ہے۔ دوسرے اس کے پرووائزو کلاز میں ہے کہ اگر وہ ریکویسٹ کرتا ہے ملزم یا مستغیث سائڈ سے کوئی بھی پارٹی ریکویسٹ کرتی ہے کہ پوری ججمنٹ پڑھی جائے تو وہ جج باؤنڈ ہے کہ وہ پوری ججمنٹ پڑھے۔ اور سب سیکشن 2 میں لکھا گیا ہے کہ جو پارٹیز ہیں، جو ملزم ہے، وہ جب فیصلے کی ڈیٹ ہوگی تو اس فیصلے کی ڈیٹ پر اس کو عدالت میں ہونا، پیش ہونا ضروری ہے۔ اگر کسٹڈی میں ہے تو اس کو لایا جائے گا، اگر نہیں ہے کسٹڈی میں تو اس کو نوٹس دیا جائے گا کہ آپ آئیں فیصلہ سنیں۔ 3 ایکسیپشنز تھیں کہ اگر مائنر کوئی اوفینس جس میں جرمانے کی سزا ہونی ہے تو اس میں وہ وکیل اس کا آ جائے تو اس کے سامنے بھی فیصلہ سنایا جا سکتا ہے۔ اگر ٹرائل کے دوران اگر اس نے کوئی عارضی معافی کی درخواست دی ہوئی تھی تو اس صورت میں بھی وکیل کے سامنے جو ہے فیصلہ سنایا جا سکتا ہے۔ اور تیسری جو چیز ہے، اگر بریت کا کیس ہے، اسے پتہ چل رہا ہے حالات وقت کہ اس نے بری ہونا ہے، تو پھر بھی فیصلہ سننے کے لیے ملزم کا پیش ہونا ضروری نہیں ہے، وکیل کے سامنے فیصلہ سنایا جا سکتا ہے۔ اسی طرح سب سیکشن 3 میں ہم نے کہا کہ اگر کوئی پارٹی نہیں پیش ہو سکی فیصلہ سننے کے لیے تو محض اس وجہ سے کہ پارٹیز ایبسنٹ تھیں اور فیصلہ سنا دیا گیا تو اس کا کوئی اثر نہیں ہوگا ججمنٹ کے اوپر، اس کو وہ انویلیڈیٹ ججمنٹ نہیں بن جائے گی، صرف اس وجہ سے کہ پارٹیز چونکہ آئی نہیں ہے لہٰذا یہ ججمنٹ انویلیڈیٹ ہے، انویلڈ ہو گئی، انویلیڈیٹ ہو گئی ہے، اس وجہ سے ایسا نہیں ہے۔ سب سیکشن 4 میں لکھا گیا ہے، یہی بات لکھی گئی ہے کہ اس سیکشن کا یہ ہرگز مطلب نہیں کہ یہ سیکشن 537 CRPC کے اندر جو ریگولرٹیز ہیں اس کو وہ لمٹ کر رہا ہے، محدود کر رہا ہے، اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے۔ سو ویوز، مجھے امید ہے کہ یہ لیکچر آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر میرا لیکچر آپ کو پسند آیا تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، دوستوں سے شیئر کیجئے، بیل آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ میری ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن بر وقت آپ کو مل سکے۔ والسلام۔